बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूँ जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ चकवाल में इस्लाही जमात और आलमी तंज़ीमुल आरफीन के ज़ेर एहतमाम सालाना महफ़िल मिलाद और हक़ बाहू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। चकवाल में ये जो कॉन्फ्रेंस है, सालाना महफ़िल मिलाद है, ये 3 दहाइयों से ज़ायद अरसा गुज़र चुका है, मुसलसल इसका इनेकाद किया जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ भी मकामी मार्की में बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। हक़ बाहू के सिलसिले के मुरीदैन चकवाल समेत पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। तो सालाना जो हक़ बाहू कॉन्फ्रेंस और महफ़िल मिलाद होता है, इसमें बड़ी तादाद में जो मुरीदैन हैं वो इकट्ठे होते हैं और कल भी इसका एक बड़ा आप कह सकते हैं कि बड़ा ज़बरदस्त जो मंज़र है वो हमें नज़र आया। बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। इस जलसे को लेकर, इस कॉन्फ्रेंस को लेकर बड़े ज़बरदस्त इंतज़ामात भी किए गए। हर चीज़ बड़ी ऑर्गेनाइज्ड थी, हर चीज़ एक तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक वो आगे बढ़ रही थी। यही नज़्म व ज़ब्त मैं समझता हूँ कि मज़हबी इज्तिमात में, हर मज़हबी इज्तिमात में हमें नज़र आना चाहिए, क्योंकि जब आप दर्स देते हैं, जब आप अच्छी बातें बताते हैं, तो अच्छी बातों में नज़्म व ज़ब्त कायम रखना, वक्त की पाबंदी करना, ये बड़ी अहमियत की हामिल चीज़ें होती हैं और कल हमें ये होती हुई नज़र आई। बहरहाल जी, मुक़र्ररीन तो काफ़ी थे, लेकिन इसका जो कलीदी इस हवाले से खिताब था वो चेयरमैन मुस्लिम इंस्टीट्यूट और सेक्रेटरी जनरल इस्लाही जमात आलमी तंज़ीम अल आरफीन साहबज़ादा सुल्तान अहमद अली का था। उन्होंने अपने खिताब में मोहब्बत, भाईचारा और तसव्वुफ़ और लोगों को करीब लाने के हवाले से अहम गुफ्तगू की। उनका ये कहना था कि हमारा ये जो सिलसिला है ये फ़िरका वारियत से पाक है। यहाँ कोई भी आ जाए, दरवाज़े खुले हैं। यही नहीं पूछा जाता कि आपका ताल्लुक़ किस फ़िरके से है, बस आप आ जाए, लो लगाएं अल्लाह से और इसी रास्ते पर आगे बढ़ते हुए कामयाब हो जाए। ये एक जो जमात है, इस्लाही जमात, इसकी जड़ें बड़ी पुरानी है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो इसका जो क़याम है ये 1978 में अमल में लाया गया और उस वक्त इसके जो इसको जो कायम करने वाले हज़रत सुल्तान मोहम्मद असगर अली, जो कि ख़ुद एक बड़े रूहानी पेशवा थे, उन्होंने इसको कायम किया और इसका मकसद ही मोहब्बत के पैगाम को आम करना था, लोगों को करीब लाना था, फ़िरका वारियत को दूर करना था, सूफिया के पैगाम को फैलाना था। इसी मकसद को लेकर ये इस्लाही जमात कायम की गई और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये पाकिस्तान से बाहर निकल कर दीगर और ममालिक तक इस पैगाम को लेकर कामयाबी के साथ ये बढ़ती जा रही है। और इस हवाले से जो मुख्तलिफ़ इज्तिमात हैं, जो मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसेस हैं, उसका इनेकाद किया जाता है। तालीमी इदारे हों या दीगर और मकातब फ़िक्र के लोग हों, उनको इकट्ठा किया जाता है। कल का इज्तिमा जिसके हवाले से मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, कल बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे और उनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ मकतब फ़िक्र से था। मुख्तलिफ़ मसालिक के लोग एक छत के नीचे मौजूद थे। मैं समझता हूँ कि ये ही इस वक्त की ज़रूरत है। फ़िरका वारियत को लेकर तो बहुत सा काम हो चुका है, लेकिन अब लोगों को इकट्ठा करने की ज़रूरत है। एक नुक्ते पर लोग इकट्ठा हो सकते हैं और ये नुक्ता कल उस छत तले बयान भी किया गया। तो मैं समझता हूँ कि कल के ये जो इज्तिमात है, ये जो कल की कॉन्फ्रेंस है, महफ़िल मिलाद है, इसमें जिस अंदाज़ की गुफ्तगू, जिससे मोहब्बत के पैगाम की बात की गई है, ये बहुत ही अहमियत का हामिल है और इसको मज़ीद फैलाने की ज़रूरत है। साहबज़ादा सुल्तान अहमद अली, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त पुरमग़ज़ ख़िताब किया और उन्होंने एक तो निस्बत के हवाले से बड़ी डिटेल से सामीन के सामने वो सारे मामलात रखे। इसके साथ साथ जो सूफिया का पैगाम है, ख़ास तौर पर हज़रत सुल्तान बाहू का जो पैगाम है, वो लोगों के साथ शेयर किया और उन्होंने वाज़ह किया कि जितने भी सूफिया हैं, हज़रत सुल्तान बाहू हों या दीगर और सूफिया हैं, उनका पैगाम सिर्फ़ और सिर्फ एक ही होता है कि आप इकट्ठे हो जाएं, करीब हो जाएं,
سب مل کر کام کریں، محبت کو فروغ دیں، نفرت کو دفن کر دیں، یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ مقامی جو تنظیم ہے اس اصلاحی جماعت کی، عالمی تنظیم العارفین کی، وہ مبارکباد کی مستحق ہے کہ انہوں نے اتنا منظم، اتنا اچھا پروگرام اس کو ارینج کیا، سیکیورٹی کو لے کر دیگر اور معاملات سب زبردست تھے اور سب بر وقت بھی تھے۔ تو اس حوالے سے کیونکہ اب یہ وسیع تجربہ بھی موجود ہے، جس سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ 3 دہائیوں سے زائد عرصہ گزر چکا ہے، مسلسل یہ اجتماع ہو رہا ہے، ہر سال یہ ہوتا ہے، اسی طرح اس کی تیاریاں کی جاتی ہیں۔ تو اب ماشاءاللہ جس سٹیج پر یہ پہنچ چکا ہے، یہ ایک بہت آرگنائزڈ قسم کا پروگرام ہوتا ہے۔ جہاں تک حضرت سلطان باہو کا تعلق ہے تو کون نہیں جانتا، ان کی ذات سے کون واقف نہیں ہے۔ یہاں پاکستان اور بیرون ملک مقیم لوگ ہیں، وہ اس صوفی بزرگ کی شاعری سے بھی بخوبی آگاہ ہیں اور ان کی جو تعلیم ہے اس سے بھی بخوبی واقف ہے۔ آپ کی پیدائش کا جو سال ہے وہ 1629 ہے۔ آپ ضلع جھنگ کے علاقے شورکوٹ میں پیدا ہوئے اور 1691 میں آپ کی وفات ہوگی، اور اب بھی جھنگ کے علاقے گڑھ مہاراجہ میں آپ کا دربار موجود ہے۔ لوگ بڑی تعداد میں وہاں پر وہ جاتے ہیں، ہر سال جاتے ہیں، اس کے موقع پر بھی اور ویسے بھی پورا سال یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ جہاں تک حضرت سلطان باہو کی تعلیمات کا تعلق ہے تو وہ تو صوفیہ والی ہی تعلیمات ہیں، وہ تو لوگوں میں انہوں نے محبت بانٹی، پوری زندگی انہوں نے یہی کام کیا، اسلام کے پیغام کو، امن کے پیغام کو پھیلایا۔ آپ نے اس مقصد کو لے کر 140 سے زائد کتب جو ہے وہ تصنیف کی، لیکن بدقسمتی کے ساتھ اب چند ہی کتب ان کی وہ باقی رہ گئی ہیں۔ باقی وقت کی دھول جو ہے وہ ان کتب پر پڑ گئی اور پھر وہ ایسے ہی ضائع کر دی گئی، لیکن جو کتابیں موجود ہیں وہ بھی پڑھ کے آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ پنجابی شاعری کے ذریعے بھی حضرت سلطان باہو نے جس طرح پیغام دیا محبت کا، اور جس طرح اپنی زبان میں اپنی اس اخلاص کے ساتھ، دل کے ساتھ، دل کی گہرائیوں سے باہو اور ہو کی صدا بلند کی، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ اور جب یہ ہو کی آواز دل سے نکلتی ہے تو اثر بھی رکھتی ہے، اور یہ کل ہم نے مناظر دیکھے بھی کہ آخر میں سینکڑوں جو مریدین ہیں انہوں نے بیعت بھی کی اور اس سلسلے میں وہ داخل ہوئے۔ بہرحال اصل چیز تو میں پھر دہرا دوں کہ وہ تو مسلمانوں کو قریب لانا ہی ہے۔ جتنا مسلمان ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، اتنا ہی ان سازشوں کو ناکام بنانے میں مدد ملے گی جو کہ اغیار ہمارے خلاف اکثر کرتے رہتے ہیں۔ اختلافات کہاں نہیں ہوتے، گھر میں بھی اختلافات موجود ہوتے ہیں، لیکن ان کو سلجھانے کا ایک اچھا طریقہ بھی ہوتا ہے، ایک اچھا راستہ بھی ہوتا ہے اور ایک پرتشدد راستہ ہوتا ہے۔ کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اسی پیار محبت کے راستے سے جو اختلافی امور ہے اس کو نپٹا لیں، جو کامن چیزیں ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہم اگر آگے بڑھیں تو پاکستان بھی ترقی کرے گا، مسلمانوں کا یہ جو زوال ہے اس میں بھی کم سے کم بریک لگے گی، اور پوری دنیا میں جو 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کی آبادی ہے یہ اپنا اصل مقام حاصل کر سکیں گے۔ لیکن سب سے بڑی بات یہی ہے کہ صوفیاء کا پیغام امن، محبت، درس، قربت، ایک دوسرے سے محبت اور اللہ سے لو لگانا بنیادی شرط ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔